बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम हंगामा के साथ मैं हूं सैयद असमत शाह। एक सीनियर सहाफ़ी नजम सिटी साहब ने गंदम बहरान के हवाले से मौजूदा आर्मी चीफ साहब पे एक बड़े इल्ज़ामात आयद किए हैं। उन्होंने निजी टीवी के प्रोग्राम में गुफ्तगू में कहा कि आर्मी चीफ की निगरानी में निगरान हुकूमत में एक गंदम के जहाज़ के पीछे 70 करोड़ मुनाफा लिया गया है और इस तरह के सैकड़ों जहाज़ दरामद किए हैं। तो कितना नुकसान इन्होंने सरकारी ख़जाने को पहुंचाया और इनके ख़िलाफ़ क्या एक्शन लिया जाएगा और कैसे लिया जाएगा, हकीकत क्या है, ये जानना ज़रूरी है। दूसरी तरफ पिछले कई दिनों से PTI मुल्क भर में एहतजाजी तहरीक चलाने की कोशिश कर रही है और जलसे जुलूसों के लिए इजाज़त नामे भी तलब कर रही है ज़िली हुकूमतों से, जहाँ भी वो जलसे कर रही है, मगर उनको कोई इजाज़त नहीं मिल रही। इसके आज फैसलाबाद में भी उन्होंने डिप्टी कमिश्नर से जो है ना सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के चेयरमैन हामिद रज़ा ने मुलाकात की, पर उन्होंने इनकार कर दिया कि हम आप लोगों को जलसे की इजाज़त नहीं दे सकते। और धोबी घाट ग्राउंड में उन्होंने पानी डालना शुरू कर दिया ताकि 10 मई को इनका होने वाला जो जलसा है वो ना हो। अच्छा जी, ये एक सियासी जमात है, मुल्क भर में ये कोशिश कर रही है एहतजाज के लिए, जो कि आइन ने आपको हक भी दिया है और हर शहरी का हक है। वो एक सियासी पार्टी है, अपोजिशन में बैठी है, हुकूमत मुखालिफ एहतजाज या तहरीक चला रही है, तो उस पर किसी को कोई इतराज़ नहीं होना चाहिए। कराची में उन्होंने जलसे के लिए इजाज़तनामा तलब किया, उनको किसी तरह से भी इजाज़त नहीं मिली। क्वेटा में भी उन्होंने ज़िली इंतज़ामिया से जलसे की इजाज़त लेने की कोशिश की, पर उन्होंने नहीं दिया, जो कि जलसा उन्होंने फिर किया। इसी तरह जब इनको साथ साथ जलसों की इजाज़त नहीं दे रही ज़िली इंतज़ामिया, मैं तो ये कहूँगा कि ये ज़िली इंतज़ामिया के हाथ में नहीं है। कराची में PTI को जलसे की इजाज़त नहीं मिली, उसके साथ दूसरे दिन ही JUI ने बड़ा जलसा किया कराची में। लाहौर में भी कुछ दिन पहले मौलाना साहब ने कार्नर मीटिंग से खिताब किया। 9 मई को पेशावर में भी वो जलसा करेंगे, कोई मनियत नहीं है उनके लिए, सिर्फ PTI पर जलसे जुलूसों और कार्नर मीटिंग की पाबंदी है। अब तो लग ये रहा है कि PTI और JUI इन दोनों के मुतालबात, इन दोनों के जो इल्ज़ामात हैं वो सेम हैं, मगर इन दोनों को एक प्लेटफार्म पे अवाम देखना चाहते हैं, मगर ये एक प्लेटफार्म पे आ नहीं रहे। उसकी वजह क्या है? PTI बहुत कोशिश कर रही है कि वो JUI के साथ मिल जाए और हुकूमत मुखालिफ तहरीक चलाए, मगर JUI इससे पीछे हट रही है। और पीछे हटने की वजह यह है कि JUI को इस वक्त इस्टेब्लिशमेंट इस्तेमाल कर रही है। वो इसलिए कि JUI जहां चाहती है उनको जलसे की इजाज़त भी मिलती है, उनको पूरा प्रोटोकॉल और सिक्योरिटी भरपूर दी जाती है। मैं अगर ये कहूँ कि JUI इस्टेब्लिशमेंट उसको यूज़ कर रही है या इस्टेब्लिशमेंट और JUI मिले हुए हैं, तो ये गलत नहीं होगा। इस्टेब्लिशमेंट डबल गेम खेल रही है। वजह यह है कि एक तरफ 3 पार्टियों को हुकूमत दी है, दूसरी तरफ उनके खिलाफ अपनी मर्जी के फैसले करवाने के लिए अपोजिशन में मौलाना से अपनी मर्जी के जलसे जुलूस और हुकूमत मुखालिफ तहरीकें भी चलवा रही है। इस्टेब्लिशमेंट को हुकूमत मुखालिफ पार्टी चाहिए थी, तहरीक इंसाफ के साथ उनके मामला ठीक नहीं है। पीपल्स पार्टी, मुस्लिम लीग नून और JUI MQM को उन्होंने हुकूमत दी हुई है, तो उन्होंने एक पार्टी अपोजिशन में लेनी थी, जो कि उन्होंने मौलाना साहब को ले लिया है और उनको JUI को भरपूर यूज़ करी है। JUI एक तरफ से दावे कर रही है कि इलेक्शन में धांधली हुई है। अगर इलेक्शन में धांधली हुई है तो JUI के अपने कुछ MNAs, एक मिसाल नूर आलम खान साहब भी हैं जो फॉर्म 47 पर MNA मुंतखब हुए हैं, तो वो उनको तो खुद भी पता है कि मुल्क में ये इलेक्शन कैसे हुए हैं। उनका ये रोना धोना, ये यानी कि मैं कहता हूँ एक मुनाफकत है। वो कोई धांधली, कोई इलेक्शन पर उनको एतराज़ नहीं है। वो बस अपने मफादात के लिए हमेशा से मौलाना साहब लड़ते आ रहे हैं। मुल्क के 3 सूबों में नए गवर्नर्स बन गए। फैसल करीम कुंडी ने कल हलफ भी उठा लिया है। फैसल करीम कुंडी साहब कैसे बन गए गवर्नर, वो सबके सामने हैं। पीपल्स पार्टी में उनसे सीनियर्स और उनसे सुलझे हुए लोग बैठे हुए हैं, अच्छे सियासतदान भी हैं, अवामी मसाइल पर भी अबूर हासिल है। जहाँ पे नवाज़िशात वाला सिलसिला चलता है और जहाँ पे गालम गलोच, जिसको जितनी ज़्यादा बदतमीज़ी आती है, जो जितनी पालिश कर सकता है, उनको उतना ही नवाजा जाता है।
تو فیصل کریم کنڈی کو میرے خیال سے صرف گالم گلوچ اور بدتمیزی کی بنیاد پر گورنر کے پی کے اور کے پی کے عوام کے برعکس، ان کے حقوق کے برعکس اور ان کے حقوق تلفی کے لیے بٹھایا گیا، تاکہ پی ٹی آئی حکومت اگر کے پی کے عوام کے لیے کچھ کرے تاکہ یہ ان کے راستے میں رکاوٹ بنے۔ اچھا جی، اب ایک اور آپ کو اہم خبر دیتے ہیں۔ پنجاب پولیس کی ایک بار پھر یونیفارم تبدیل ہو رہی ہے۔ یونیفارم تو میں کہتا ہوں روز ان کو نئے دیں کوئی فرق نہیں پڑتا، کیونکہ ان کے کردار کون تبدیل کرے گا، ان کے رویے کون تبدیل کرے گا، ان کی مائنڈ سیٹ کون چینج کرے گا، یہ سمجھ نہیں آ رہی۔ مریم نواز صاحبہ نے تو ان کو اس سے پہلے جو ہے نا شہباز شریف صاحب نے ان کا یونیفارم چینج کروایا، اربوں روپے لگے، اور اب عوام کے اربوں روپے پولیس یونیفارم پہ لگائے جا رہے ہیں، جو کہ ان پیسوں سے کسانوں کے بھی مسائل حل ہو سکتے ہیں، ان پیسوں سے پنجاب کے عوام کے بھی مسائل حل ہو سکتے ہیں، لیکن نہیں، صرف پنجاب پولیس کو وردی چینج کروانی ہے، کیونکہ پی ایم ایل این کا طریقہ کار ہی یہ ہے کرپشن کرنے کا۔ اب ان یونیفارم میں وہ اربوں روپے اپنے لیے ہڑپ کریں گے۔ آج ہم نے بھرپور کوشش کی کہ اس یونیفارم پہ کتنا وہ خرچ کریں گے، لیکن انہوں نے کوئی تفصیل نہیں دی، بس یونیفارم چینج ہوں گے، تعداد بتائیے کہ اتنے پولیس والے ہیں اور اتنی شرٹیں بنیں گی، اتنی پینٹیں بنیں گی اور یہ چینج ہو جائیں گے۔ اب پولیس کے کردار کی میں آپ کو بات بتاؤں تو پنجاب پولیس بالخصوص لاہور کی اتنی نااہل پولیس ہے کہ میں اپنی بات کر رہا ہوں۔ میں کل ایک تھانے میں گیا ہوں اور میں نے ایف آئی آر کے لیے اپلیکیشن دی تھی، انہوں نے ایف آئی آر کٹوائی۔ ایک موبائل گمشدگی کی ایف آئی آر میں آپ یقین مانیں انہوں نے وہ غلطیاں، میں نے ماڈل کوئی اور بتایا، انہوں نے اپنی مرضی سے کوئی اور لکھا، یعنی کہ ایسے نااہل لوگوں کو بٹھایا ہوا ہے جن کو اردو نہ لکھنی آتی ہے اور نہ پڑھنی آتی ہے۔ میرے خیال سے ان کو یونیفارم کے بجائے ذہن سازی اور مائنڈ سیٹ چینج کرنے کی ضرورت ہے، تاکہ وہ عوامی مسائل سمجھیں اور وہ عوام کے محافظ ہیں۔ وہ تو نظر ایسے آتے ہیں کہ جیسے پتہ نہیں عوام پر وہ مسلط ہیں، وہ جیسے چاہیں وہ کر سکتے ہیں۔ اس کی ایک زندہ مثال اور بھی میں آپ کو بتاتا ہوں۔ کل پرسوں کے پی میں مانسیرا سائٹ پہ موٹر وے پولیس پر چالان کٹنے پر 2 لوگوں نے فائرنگ کی اور سب انسپیکٹر کو شہید کر کے اس کے ساتھ 2 لوگوں کو زخمی بھی کیا۔ 8 گھنٹے کے اندر انہوں نے پہاڑی علاقے ہیں، آپ یقین مانیں یہاں پہ تو سب کچھ ٹریس ہو سکتا ہے، ایف آئی اے ان کے ساتھ ہے، ایجنسیاں ان کے ساتھ ہیں، اس کے باوجود بھی قتل ہوتے ہیں، واردات ہوتی ہیں، کوئی اتا پتہ نہیں لگتا، صدیاں لگ جاتی ہیں، کیسز عدالتوں میں چلے جاتے ہیں لیکن کوئی ریلیف نہیں ملتا۔ 8 گھنٹے میں سب انسپیکٹر کو قتل کرنے والے ملزم گرفتار ہو کے انہوں نے جیل میں ڈال دیے ہیں۔ یہ تبدیلی ہوتی ہے۔ آج اے این پی کے عوامی نیشنل پارٹی کے انٹرا پارٹی الیکشن ہوئے، اس میں جو پہلے صوبائی صدر تھے ایمل ولی خان صاحب، وہ اب مرکزی صدر بن گئے۔ ان کو کس بنیاد پہ مرکزی صدر بنایا گیا، اب یہ کہانی میرے سمجھ میں نہیں آ رہی۔ ان کی کارکردگی کیا ہے؟ بلوچستان سے سینیٹر بنا دیا ان کو، اب یہاں پہ جو ہے نا وہ پختونوں کی نمائندگی کرتے ہیں، وہ دعوے کرتے ہیں کہ ہم پختونوں کی نمائندگی کرتے ہیں، مگر ابھی تک انہوں نے پختونوں کے لیے کچھ بھی نہیں کیا، صرف پختونوں کے نام پر انہوں نے پیسے کمائے ہیں اور پختونوں کے خون پر وہ کھیلتے ہیں۔ تو مجھے نہیں لگتا کہ ایمل ولی میں اتنی قابلیت یا ان کی یہ جگہ بنتی تھی۔ اے این پی میں اور بھی لوگ ہیں، اگر امیر حیدر خان ہوتی کی بات کریں، ان کو مرکزی صدر اگر بنا دیا جاتا، میرے خیال سے وہ ایک سلجھے اور سیاست کو سمجھنے اور عوامی مسائل کو بھی سمجھنے والے شخص ہیں۔ آج تک کے لیے اتنا ہی، اگلی ویڈیو کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔